बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इससे पहले हमने बुक पब्लिशिंग और मार्केटिंग का ओवरव्यू देखा कि कितनी बड़ी मार्केट है और उसके लिए क्या आप कर सकते हैं। इसी बुक पब्लिशिंग और इससे रिलेटेड मार्केटिंग का एक बहुत बड़ी नीश है अमेज़ॉन के लिए। अब हम इस वाले लेक्चर में हम ये देखेंगे कि कौन कौन से बिज़नेस मॉडल हैं जो आप अडॉप्ट कर सकते हैं और उससे अर्न कर सकते हैं। आप ऑथर भी हो सकते हैं, आप अगर ख़ुद किताब लिखते हैं, अगर पब्लिशर हैं तो आप किसी दूसरे की किताब भी पब्लिश कर सकते हैं और किसी से लिखवा सकते हैं। और तीसरे, अगर आप इन दोनों ऑथर्स और पब्लिशर के लिए फ्रीलांसिंग सर्विसेज देना चाहते हैं तो आपके लिए क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं। जो सीक्वेंस अभी इसमें मैं फ़ॉलो करूँगा वो बेसिकली 3 ही हैं जो अभी ज़िक्र किया कि अगर आप ऑथर हैं तो आप किस तरह काम कर सकते हैं, अगर पब्लिशर हैं, और फ्रीलांसिंग सर्विसेज किस तरह देनी है। जब आप ऑथर होते हैं तो आप बुक को ई बुक में पब्लिश कर सकते हैं, पेपर बैक के तौर पे कर सकते हैं, हार्ड कवर हो सकती है, और ऑडियो बुक होती है। जो ऑडियो बुक हम इस कोर्स में नहीं कवर करें क्योंकि ये एक एक्सक्लूसिव डोमेन है। उसके अलावा आपके पास वर्ल्ड वाइड ऑडियंस होती है। जो सबसे बड़ा फ़ायदा एक मुसन्निफ़ को या ऑथर को है वो आपके लिए पाकिस्तान में आप रिस्ट्रिक्टेड नहीं हैं आप अपनी किताब के लिए। और दूसरी बात ये है कि जब हम नीश एनालिसिस भी करेंगे आपको मैं दिखाऊंगा कि आपकी इंटेंडेड और टारगेटेड मार्केट जो होगी वो डेवलप वर्ल्ड होगी, जिस तरह यूएस, यूके, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, इंग्लिश स्पीकिंग लोगों के लिए। तो इसलिए आप अपना जो कंटेंट है उसको रिस्ट्रिक्ट नहीं करेंगे सिर्फ पाकिस्तान के हिसाब से। और ये बहुत बड़ा एडवांटेज है कि आपके पास दुनिया जहान की मार्केट प्लेसेस अवेलेबल है जहाँ पे किताबें अवेलेबल हो जाएंगी। और अगर आप उस लेवल की किताब लिखते हैं तो बड़े चांसेस हैं कि कल आप भी अलफ शफ़क़ की तरह या खालिद हुसैन की तरह बेस्ट सेलर भी बन सकते हैं। तो इस वजह से ऑथर्स के लिए ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। इसके अलावा जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि आजकल जो ऑथर्स अपनी किताबें लिख रहे हैं उनको एक इंटरेस्ट ये भी है कि उनकी किताब अगर नेटफ्लिक्स जैसी स्ट्रीमिंग सर्विस जो है अगर वो ले ले तो बहुत सारी ऐसी किताबें हैं जिन पे अभी सीरियल बन रहे हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल गुड गर्ल्स गाइड टू मर्डर, ये हॉली जैक्सन की बुक है, इस पे अभी सीरियल बना है। उसके अलावा एक और वर्ल्ड वॉर 2 की हिस्टोरिकल फिक्शन है, उस पे बन रहा है। तो ये एक बहुत बड़ा इंटरेस्ट है अगर आप ऑथर के तौर पे भी हैं। यू नेवर नो, आपको कभी कोई भी अगर आपकी किताब क्लिक कर जाए और नेटफ्लिक्स उस पर बनाना चाहे सीरियल, तो ये एक तरह से ऑथर के लिए सबसे बड़ा इंटरेस्ट है, सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी है उसके लिए। और दूसरा ये है कि अगर आपको ट्रेडिशनल पब्लिशर ऑथर से नहीं मिल रहा रिस्पॉन्स, आप अपनी किताब को पिच कर रहे हैं और वो एक्सेप्ट नहीं कर रहे, तो अगर आप सेल्फ़ पब्लिश करके अपनी बुक को बेस्ट सेलर बनाते हैं या अच्छी सेल होना शुरू हो जाती है, तो ये जो ट्रेडिशनल पब्लिशर्स होते हैं वो भी अमेज़ॉन की बेस्ट सेलिंग लिस्ट को देख रहे होते हैं। और कई ऑथर्स हैं जिनको अमेज़ॉन पे पहले बेस्ट सेलर होने की वजह से बुक डील्स ऑफ़र हुई। बुक डील का मतलब ये है कि पब्लिशर आपके पास आएगा और वो कहेगा आप हमारे लिए किताब लिखें और हम उसको स्पॉन्सर करेंगे। तो ये बड़ा ज़रूरी है किसी भी ऑथर के लिए। ये मार्क डॉसन बड़ा मशहूर ऑथर है। अभी आजकल ये सेल्फ़ पब्लिशिंग के बारे में लोगों को मार्केटिंग करना सिखा रहा है और इसको अमेज़ॉन ने 2015 में $4.5 लाख पे किया। और ये वही मिसाल है कि आपको दिखाना ये चाहता हूँ कि इस बिज़नेस में इतना पोटेंशियल है अगर उसको प्रॉपर गाइडेंस से और प्रॉपर तरीके से किया जाए। इसने अभी सेल्फ़ पब्लिशिंग स्कूल बनाया है, मैंने भी इसका कोर्स किया। अगर आप देखें इसके बड़े कोर्स एक्सपेंसिव हैं लेकिन बड़े टू द पॉइंट हैं और बहुत नॉलेजेबल है ये इसके सेल्फ़ पब्लिशिंग के बारे में। अब जब अगर आप पब्लिशर हैं, पब्लिशर मींस या आप पब्लिशिंग के तौर पे बिज़नेस को लेना चाहते हैं, तो उसमें आपके पास पहला ऑप्शन ये है कि आप अपनी नीश देखेंगे। अभी हम अगले लेक्चर में नीश के बारे में बात करेंगे। नीश एक बहुत बड़े सब्जेक्ट का एक छोटा सा स्पेशलाइज सब्जेक्ट है। फॉर एग्जांपल अगर लीडरशिप है तो लीडरशिप बहुत बड़ा सब्जेक्ट है। हो सकता है आप स्पोर्ट्स लीडरशिप 14 की बात कर रहे हो, तो उसके लिए ऑडियंस भी अवेलेबल है, उसके लिए अमेज़ॉन ने अलग से कैटेगरीज भी बनाई हुई हैं और उसके लिए एक
آڈینس بھی اویلیبل ہے جو کہ وہ بائی کرنا چاہتا ہے کتاب کو. جو نیش ہے یا ڈیمانڈ کا انالیسس بہت ضروری ہے. اگلے سٹیپ میں آپ کسی سے کتاب کریٹ کروائیں گے، کیونکہ ظاہر ہے آپ خود نہیں لکھ رہے، تو گھوسٹ رائٹرز ہیں، سروسز اویلیبل ہیں. آپ اس کو بتائیں گے کہ اس ٹاپک پہ لکھنی ہے، وہ ریسرچ کرے گا اور وہ کتاب دے دے گا. اے آئی سے بھی لوگ اسسٹنس لے رہے ہیں، لیکن اے آئی کا آپ ڈکلیئر کرتے ہیں امیزون پہ کہ یہ کتاب میں یہ پارٹس اے آئی سے جنریٹڈ ہیں یا اسسٹڈ ہیں. پھر آپ کتاب کو تیسرے سٹیپ میں پبلش کریں گے، اس کو مارکیٹ کریں گے، اور جب وہ اس لیول پہ پہنچ جائے گی کہ کنسسٹنٹلی آپ کا اکاؤنٹ پروفٹ دے رہا ہے، تو آپ بزنس کو فلپ کرتے ہیں. جس طرح باقی بزنسز ہیں، امیزون پرائیویٹ لیبل ہے، امیزون ہول سیل ہے، یوٹیوب کا چینل ہے، آپ جا کے بیچ دیتے. اسی طرح آپ اپنا بزنس بیچ دیتے، اور وہ بزنس بیچنے کے لیے جب فلپ کرتے ہیں تو آپ تقریباً جو نارمل ارننگ ہے جو پر منتھ ایوریج آ رہی ہوتی ہے، اس کے 30 ٹائمز آپ مانگتے ہیں اس سے. پبلشنگ بک جو ہے وہ ہمیشہ ڈیجیٹل پلیٹ فارمز پہ ہے. امیزون KDP ہے، ایپل ہے، بارنس نوبل ہے، گوگل بکس ہے. ڈرافٹ ٹو ڈیجیٹل بیسیکلی کوئی 40 پلیٹ فارمز ہیں جن پہ آپ کی کتاب پبلش کر سکتا ہے، لیکن اس کے لیے ریکوائرمنٹ کچھ اور ہیں. اس کو ایگریگیٹر کہتے ہیں، یعنی کہ ایگریگیٹ مختلف جگہ پہ پبلش کرتا ہے آپ کے بیہاف پہ. لیکن پرابلم یہ ہے کہ اس کے لیے آپ کو ایک کمپنی رجسٹرڈ چاہیے، LLC چاہیے. اس کے بغیر آپ یہ کام نہیں کر سکتے. لیکن آپ کی موسٹلی آپ کی مارکیٹ امیزون کنڈل ڈائریکٹ پبلشنگ ہی ہوگی. انگرام سپارک جو ہے، جہاں سے تمام جو بک شاپس ہیں امریکہ میں وہ بائی کرتے ہیں بکس، انگرام سپارک پہ اس لیے پبلش کرنا نسبتاً بہتر ہے کہ جس بک شاپ نے بھی آرڈر کرنا ہے تو وہ انگرام سپارک پہ نارملی پریفر کرتے ہیں. یہ میں بات کر رہا ہوں پیپر بیکس کے لیے. اسمیش ورڈ بھی اسی طرح ہے. جب آپ پبلش کر لیتے ہیں اس کے بعد آپ مارکیٹنگ کرتے ہیں بک کی، جس میں بک پروموشن ویب سائٹس ہیں، امیزون کے ایڈز ہیں، فیس بک، گوگل ایڈز ہیں. انفلوئنسر کئی دفعہ ہائر کیے جاتے ہیں، بک بلاگرز ان کو کہتے ہیں. یوٹیوب کے ایڈز رن کر سکتے ہیں آپ. تو یہ مارکیٹنگ کے یہ تمام طریقے ہیں، اور اس پہ ڈپینڈ یہ کرے گا کہ کتنا آپ کے پاس بجٹ اویلیبل ہے، کیا بک کی جانرا ہے. اس کے حساب سے آپ پلیٹ فارم سلیکٹ کریں گے. جب ہم مارکیٹنگ پہ آئیں گے تو اس پہ ڈیٹیل سے بات کریں گے. اور پھر آپ بزنس کو، آپ جب سٹیبل پروفٹ ہوتا ہے تو آپ اس کو سیل کرتے ہیں. اور اگر فار ایگزامپل اگر آپ $30,000 سیل کر رہے ہیں ایک مہینے میں، تو آپ اس کو $6 لاکھ یا $9 لاکھ تک بیچ سکتے ہیں اس کو. یہ کچھ بزنسز ہیں جو میں نے کہا آپ کو دکھاؤں گا. یہ کچھ پرانے بھی ہیں. اب آپ یہ اس میں دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں 97% پروفٹ مارجن ہے. اگر آپ یہاں پہ دیکھیں، اتنا مارجن کسی جگہ پہ، کیونکہ آپ نے ایک دفعہ بک کریٹ کر دی ہے، اس کے بعد آپ کی کوئی اس پہ کوئی اسٹوریج کاسٹ نہیں ہے، آپ کی کوئی اور کاسٹ اویلیبل نہیں ہے اس پہ اسٹاکنگ کی. تو اتنا زیادہ پروفٹ آپ کو کوئی اور پروڈکٹ نہیں دے سکتا. اب آپ یہ دیکھیں، یہ میں نے آج سے کچھ عرصہ پہلے ڈاؤن لوڈ کی تھی. یہ دسمبر 2019 میں یہ اس نے بنائی. 12 بکس ہیں، پیپر بیک ہیں، اور 78 آڈیو بکس ہیں، اور سیلف ہیلپ ٹاپکس پہ ہیں. اور یہ آپ جو ہائی لائٹ میں نے کیا ہوا ہے کہ اس میں صرف 2 آور اسپینڈ کرنے کو جو سیلر ہے بزنس پر ویک وہ اسپینڈ کرتا ہے اس پہ. تو یہ ایک طرح سے سیلف مینیج اور پیسو انکم کا سورس ہے. اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ اگر وہ اس کو جا کے $1.7 ملین پہ بیچ رہا ہے تو اس نے اس پہ خرچہ نہیں کیا. ہی ہیز انویسٹڈ اے لاٹ آف منی آن دس. تو اس وجہ سے اس کو اس سینس میں دیکھنا ہے کہ کسی نے انویسٹمنٹ کی ہے تو وہ اس کا فائدہ اٹھا رہا ہے. پھر یہ ایک بزنس تھا 0.48 ملین پہ ہے. اسی طرح یہ جنوری 2021 میں اسٹیبلش ہوا، ابھی 3 سال نہیں ہوئے اور وہ اس لیول تک پہنچ گیا. جو فری لانسنگ سروسز ہے اس کے لیے ہم نیکسٹ لیکچر میں بات کریں گے، کیونکہ جو دونوں ہیں بک آتھر اور پبلشر، ان کے لیے فری لانسنگ سروسز آپ دے سکتے ہیں، جس میں آپ کی صرف ٹائم کی انویسٹمنٹ ہے اور اسکل کی انویسٹمنٹ ہے. تھینک یو ویری مچ.